अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं तहमीना शेख। टीम पुकार पहुंची है कसूर के नवाही गांव जोड़ा पिंड में, जहां पर रहता है एक ईमानदार ऑफिसर 1122 में काम करता है जिसका नाम है महमूद अपनी ड्यूटी सर अंजाम देकर वापस घर आ रहा था कि रास्ते को उसको कार सवारों ने रोक लिया और रोकने के बाद कत्ल करके लाश को सड़क पर फेंक दिया। महमूद के घर पर हम आए हैं और उनकी फैमिली से बात करते हैं कि आखिर किसने कत्ल किया। महमूद के घर पर मैं इस टाइम मौजूद हूँ। मेरी दाईं तरफ महमूद की खाला बैठी हैं जिन्होंने महमूद को पाला है, बड़ा किया है, शादी की है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है आपका? आप ठीक है? शुक्र। कब पता चला महमूद के बारे में? जुमेरात को महमूद घर नहीं आया। उस्मा ने मुझे फोन किया सुबह 8 बजे। अच्छा। कि महमूद के साथ कोई तुम्हारा राब्ता हुआ है? मैंने कहा नहीं, हम तो अभी सोए हुए थे। तो कहती कि वो मेरा फोन नहीं उठा रहा। जब मैंने कहा अच्छा मैं करती हूँ, मैं करती रही, उसने नहीं उठाया। बाद में मैंने 8:30 इसको फोन किया, महमूद आप आ गया घर पे? इसने कहा नहीं अभी नहीं आया। और ये चीखे मारने लग गई। उस्मा? हाँ जी उस्मा, आपकी बहू? हाँ जी ठीक है, महमूद की बीवी। महमूद बीवी चीखे बहुत जोर जोर से मारने लगी। मैंने कहा तुम रो ना, मैं अपने बेटे को भेजती तुम्हें ले आता घर में। इसको मैं अपने घर में मंगवा लिया मैंने। ठीक है। और 9:15 बजे तक हम फोन करते रहे तो फोन नहीं उसका बंद जा रहा था। फिर बाद में 9:15 फोन बंद हो गया उसका। ठीक है। तो जब ये घर में थी, मेरे घर में, और हमें पता ही नहीं था कि इसने ये कुछ किया हुआ है। तो हम ये मेरा भांजा है, मेरा बेटा है, ये दोनों भाग भाग के रात दिन इन्होंने ये कर दी है। इस औरत ने हमें नहीं बताया कि मैंने उसको क्या किया उसके साथ। तो जब हमें पता चला, पुलिस वालों ने हमें फोन करके बताया, हम मर गए। हम कहते जैसे हमारे साथ हुआ है ना, इन तीनों के साथ भी वैसा ही होना चाहिए। इसने पहले भी 3 बच्चे छोड़े हुए हैं। 2 बच्चे इसकी वालदा के पास है, ये बच्चा हमारे पास था, इस महमूद के पास था। ये एक बच्ची है, ये देखे बच्ची मासूम बच्ची है, इसका क्या कसूर है? बिल्कुल। इसका ना वालद रहने दिया ना खुद रही। बिल्कुल बिल्कुल। और पीछे भी रोते छोड़ के, इधर भी रोने के लिए छोड़ गई है। महमूद की बेटी भी मेरे साथ इस टाइम मौजूद है, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम बेटा। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? मरियम। मरियम कौन सी क्लास में है? प्रेप में। मरियम पापा किधर है? पापा अल्लाह ताला के पास। अल्लाह ताला के पास चले गए हैं। आपने पापा के लिए दुआ की है? जी। क्या दुआ की थी? मैंने कहा मेरे पापा को ना जन्नत में ना अच्छा घर मिले। पापा याद आते हैं? जी। क्या याद आता है पापा का? पापा मुझे पसंद है। पापा पसंद है? और मामा? मम्मा भी पसंद है। अच्छा। मासूम बच्ची है, जिंदगी के नशेबो फराज को जानती नहीं है। अच्छा बुरा क्या है, गुनाह क्या है, गलत काम क्या है, अच्छा काम क्या है, ये भी नहीं जानती। महमूद के भाई मेरे साथ इस टाइम मौजूद हैं जो कि इस केस के मुद्दई मुकद्दमा है, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। भाई क्या हाल है? आप ठीक अल्लाह है? का शुक्र है। भाई कैसे पता चला था महमूद के बारे में? महमूद का हमें फोन किया इन्होंने, खाला मेरी ने, कि वो मिल नहीं रहा, डिप्टी से आया नहीं घर। हम चले गए उधर, रायविंड में गए जहाँ जॉब करता था, उधर ढूंढते रहे। फिर इधर आ गए। 17 तारीख को वो गायब हुए। तो 20 तारीख को दिन 12 बजे हमें पुलिस वालों ने फ़ोन किया कि यहाँ एक महमूद नाम की डेड बॉडी मिली है BRB नार के पास, तो आकर देखें जी। तो आपकी तो नहीं है। तो हम वहाँ गए तो वो हमारे भाई की थी। हमने सब कुछ छोड़ दिया वहाँ ही, और 20 तारीख को हम उसे लेके आए इधर। हमारे साथ तो क़यामत का दिन था वो, हमारे साथ बहुत जुल्म हुआ है। बिल्कुल, हमें इंसाफ चाहिए। SHO थाना सदर कसूर जसीम अहमद साहब मेरे साथ इस टाइम मौजूद है। इस केस की तमाम डिटेल्स हम लेते हैं जसीम साहब से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जसीम साहब, 15 के जरिए मालूम हुआ कि डेड बॉडी पड़ी है, कैसे पता चला? हमें एक कॉल मौसूल हुई थी 15 की कि BRB नहर के पास बांस हैं सरदार के पास, वहाँ पे डेड बॉडी पड़ी है। मैं अपनी टीम के हम और आप वहाँ पहुँचा, वहाँ देखा तो हम एक डेड बॉडी जिसने यूनिफॉर्म पहनी हुई थी 1122 की,
تو ادھر لاش موجود تھی. پھر ہم نے PSF لبارٹی کو کال کی. موقع پہ ہم نے اس کی پھر وہ جو فرانزک کرانی تھی وہ کروائی. اس کے بعد جو ہمارا پروسیس تھا پروسیس مکمل کیا, اس کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھجوایا. دین FIR دی, نامعلوم ہم نے FIR دی. ٹھیک ہے, کہ ہمیں اپنی پتہ- مدعیت میں نہیں, اس کا جو بھائی ہے اس کی مدعیت نے FIR دی اوکے, نامعلوم کے خلاف. ٹھیک ہے. دین ہمارا پروسیس چلا. پھر اس کے بعد ہم نے اس کی ڈیٹیل لی. اس کا تھا کہ یہ 16 کی رات کو گیا تھا. سب سے پہلے تو آپ نے CDR نکلوائی ہوگی. CDR ہم نے نکلوائی, جو اس کے Practical نمبر انداز تھے, میں. جو بھی اس کے ریلیٹڈ لوگ تھے, اس کی مسز کی, اس کی بیوی جو عظمیٰ ہے اس کی ہم نے نکلوائی. اس کے بعد جو اور بھی تھے جس کے ساتھ یہ ٹچ تھا, اس کی مسز کے ساتھ جن لوگوں کے ساتھ زیادہ کال تھیں, اس کو ہم نے اس کی ڈیٹیل کتنے مرد تھے جن کے ساتھ زیادہ گپ شپ ہوتی تھی فون کالز کے زیادہ تر تو اس کی کافی لوگ ہیں, لیکن جو 1000 تقریباً کچھ 34 میرے خیال میں سم تھنگ کال تھی, یہ تھی حسنین شاہ کے ساتھ. تو پھر ظاہر ایز IO یا جو بھی میٹر ہوتا ہے پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ شک کیوں مزید. شک ہمارا مزید گیا اس کی طرف. جی جی. تو پھر اس کو ہم نے کیا. بیسک یہ تھا کہ ان کو یہ 16 کی رات کو جی گیا ہے سندر, وہاں پہ یہ جاب کرتا تھا. 16 کی رات جب صبح 17 کی صبح یہ وہاں سے نکلا ہے اپنی موٹر سائیکل پہ. جب یہ اوراڑا تھانہ راج جنگ کی مین کے اوپر ایک آتا ہے قصبہ, وہاں پہ جب پہنچا تو یہ پری پلانڈ تھے یہ حسنین اور اس کا جو دوست علی. ٹویوٹا کرولا گاڑی انہوں نے رینٹ پہ لی تھی. وہاں پہ جا کے انہوں نے اس کو سائڈ کروا کے اس کو گرا کے پھر انہوں نے اس کو گاڑی میں بٹھایا. گاڑی میں بٹھا کے ان کے پاس پسٹل تھا, اس کے ساتھ انہوں نے اس کو تشدد وغیرہ کیا, اس کے سر کے اوپر اس کے پسٹل کے بٹ چھٹ مارے. وہاں سے یہ لے گئے BRB نہر کے پاس. BRB نہر سے یہ چلے گئے وہاں پہ ہمارے ایریے میں آ گئے, چونکہ وہ ہمارا ایریا نہیں بنتا تھا. وہاں پہ ان بانس سے بہت زیادہ 10-12 ایکڑ کے بانس تھے, وہاں پہ انہوں نے ڈیڈ باڈی پھینکی. یہ 17 کی تھا انسیڈنٹ ہوا تھا, اور 20 کو ہمیں پتہ چلا 15 کی کال تھی. پھر ہم ادھر پہنچے, اس کے بعد ہمارا پروسیس چلا. پھر پروسیس کے بعد بلڈ ٹریل بھی تھی کچھ اس میں. جی بلڈ ٹریل بھی تھی, بالکل ایسے تھی اس میں. جی تھی. اچھا ٹھیک ہے. مجھے یہ بتائیے جسیم صاحب کے خاتون ملزمہ کی جب ہم بات کرتے ہیں تو پہلے شادی ہوئی, ڈیورس ہو گئی, پھر اسی کے دوست سے نکاح ہو گیا, پھر اس میں سے بچہ پیدا ہوا, پھر اب یہ تیسرا دوست بھی گھر آتا تھا, یہ بھی شوہر کا دوست تھا یا ملنے والا تھا, اب اس کے ساتھ ناجائز تعلقات استوار ہو گئے. تو ان 3 مردوں کو تو ہم دیکھ رہے ہیں. اس کے علاوہ آپ نے چونکہ CDR چیک کی ہے تو اس میں اور مرد بھی ہیں. اس پہ یہ تھا کہ عظمیٰ کی شادی پہلے اسی کے گاؤں میں جو تھا اس میں اس کی شادی ہوئی تھی, اس کے ساتھ اس کے بچے تھے. اس کے بعد یہ جو محمود ہے جو اس کا خامد تھا, جو مقتول ہے محمود, جو 1122 والا, اس کے ساتھ اس کے تعلقات بنے. تعلقات بننے کے بعد اس نے اس کے ساتھ شادی کی, پھر اس سے ڈیورس لے لی. ڈیورس کے بعد چونکہ پہلے یہ بے روزگار تھا, اس کو محکمے سے نکال دیا گیا تھا, 1122 والا شوہر کو نکال دیا گیا تھا. تو اس وجہ سے پھر ان کے آپس میں تھوڑے کلیش ہونا شروع ہو گیا. تو یہ اس کے بقول تھا کہ میں لاہور سے ایک دن آ رہی تھی, تو میری طبیعت ٹھیک نہیں تھی, میں یہ اسٹیل باغ کے پاس کہیں اتر کے بیٹھی ہوئی تھی. وہاں پہ اس کا حسنین کے ساتھ وہ جا رہا تھا کہیں, اس کے ساتھ اس کا آمنا سامنا ہو گیا. اس نے اس کو دیکھا کہ ایک عورت بیٹھی ہے, تو اس نے ہمدردی کے تحت اس کو گاڑی لی, اس کو ہاسپٹل لے کے گیا. بیمار تھی اس کے بقول, وہاں سے اس کو چیک کرایا. وہاں سے اس کے تعلقات آپس میں ان کے بڑھنے شروع ہو گئے. یہ 5 سال تقریباً 4-5 سال پہلے کی بات ہے. بالکل ٹھیک. تو اسی دوران محمود کو بھی پتہ چل گیا تھا کہ حسنین کے ساتھ میری مسز کے تعلقات ہیں. تو اس نے اس کو منع بھی کیا کہ مطلب کتنا عظیم مرد ہے وہ. ہاں, اس نے منع کیا, کر رہا ہے, جو سمجھا رہا ہے. بالکل ایسے ہی منع بھی کیا, اور اس نے جھگڑا بھی کیا اس کے ساتھ کہ یار تم نے ایسے کیا. لیکن بیچ میں ان کے تعلقات تھوڑے خراب بھی ہوئے اس حسنین کے ساتھ, ظاہر. لیکن پھر اس نے اس کے ساتھ تعلقات استوار کر لیے. پھر دونوں نے مل کے پلان کیا کہ ہم اس کو کسی طرح اپنے رستے سے ہٹاتے ہیں. تو پھر اس دن 17 کو صبح 9-10 بجے کے قریب, تقریباً 9 اتنا ہی ٹائم تھا, ان کو موقع مل گیا. موقع مل کے پھر انہوں نے اس کو میرے خیال سے موقع بنایا گیا نا, جب وہ ڈیوٹی سے آ رہا ہے تو بنایا ہے. موقع ملا کہاں بنایا, پوری پلان. بالکل ایسے پری پلان موقع کیا, موقع بنایا گیا. پھر انہوں نے پھر اپنے دوست کو ساتھ لیا, ایک گاڑی رینٹ پہ لی. پھر ان کو کہاں سے گرفتار کیا آپ نے؟ ان کو ہم نے جو تھا ہاؤس پہ, ان کو جب ہمیں پتہ چل گیا
कि इनकी इतनी कॉलें हैं, तो कॉल पे फिर हमने इनको ट्रेस करके फिर इनको गिरफ्तार किया। ठीक है, जब आपने इनको गिरफ्तार किया तो इन्होंने कोई मज़ाहमत, कोई ड्रामा किया? नहीं, कोई ऐसा मज़ाहमत नहीं था इनको था। जब ज़ाहिर है जिस बंदे ने मर्डर किया हुआ है तो उसको पता होता है कि मैंने ये इतना बड़ा जुर्म किया और गुनाह किया है, तो फिर मज़ाहमत इन्होंने क्या करनी थी। हमें पता चल गया था कि इतनी डिटेल है, इतनी कॉल्स हैं, तो इसकी मिसेज ने हमें नहीं बताया कि मेरा इसके साथ था, क्योंकि ये जिस दिन इसने कत्ल किया, खतून मुलजिमा जो उज़मा बीबी है जी, उज़मा बीबी, उसने बिल्कुल नहीं बताया। जब हमारा राब्ता हुआ तो फिर वो ऐसे ही थी जैसे मुझे किसी बात का इल्म नहीं है, जबकि हुसनैन शाह जो जिसने कत्ल किया अपने दोस्त के साथ मिलके, उसने जब कत्ल किया था, जब इसको गाड़ी में बैठाया तब भी उसने इसको कॉल की उज़मा को, और उसके बाद जब इन्होंने वो अपना काम कत्ल कर दिया तब भी इन्होंने कॉल की कि हमने वो काम कर दिया। तो ऑब्वियसली फिर बराबर की शरीक बराबर की, बिल्कुल बराबर की शरीक है, इसके शरीक जुर्म भी है और उसने मिलके ये काम करवाया, कत्ल करवाया। बिल्कुल ठीक है। आला कत्ल बरामद किया आपने? जी बिल्कुल, वो पिस्टल भी है और साथ गाड़ी भी कर ली है। और बाइक? अब बाइक भी है। वो चूंकि बाइक जब इन्होंने टच किया था वहाँ पे उराड़ा में, तो वहाँ पे बाइक लावार से मिल गई थी। ठीक है, उधर चौकी में वो पहले ही मिल गई थी। बिल्कुल ठीक है। खातून मुलजिमा के बच्चों से, 4 बच्चे हैं, उनसे कोई तहकीक की, कोई बात? जी नहीं, मैंने तो उनसे बात नहीं की, लेकिन अभी चूंकि हमारे पास टाइम है, अभी केस क्लियर भी है और देन अभी हमारे पास रिमांड पे हैं, हम वो भी करेंगे इंशाल्लाह। थैंक यू वेरी मच। क्या अजीम वो मर्द है जो अपनी बीवी को भी समझा रहा है और बीवी की आशना को भी समझा रहा है कि तुम गलत काम ना करो। इस माशरे में अच्छे और बुरे लोग मौजूद हैं।